कबल आप हजरात के सामने मैंने नेक बीवी की कुछ निशानियां बयान की थीं, तो कुछ हजरात ने ये फरमाइश की कि जहां नेक बीवी की निशानियां बयान की गई हैं, इसके साथ साथ नेक शौहर की भी कुछ निशानियां बयान की जाए। तो हजरात की फरमाइश पर आप हजरात के सामने आज नेक शौहर की कुछ निशानियां बयान की जाएंगी। नेक शौहर की सबसे पहली निशानी यह है कि नेक शौहर अल्लाह रब्बुल इज्जत से डरने वाला होता है, कभी भी अपनी बीवी पर जुल्म नहीं करता और कभी भी ऐसा नहीं करता कि बीवी को नौकरानी या खादिम या इसी तरीके से गुलाम समझ कर रखता है। बीवी के साथ नौकरानियों वाला सलूक नहीं करता, बल्कि बीवी की इज्जत करता है, बीवी के एहसासात और जज्बात का ख्याल रखता है। ये नेक शौहर की सबसे पहली निशानी है। नेक शौहर की दूसरी निशानी यह है कि मियाँ बीवी का आपस में किसी बात पर इख्तलाफ होता है, तो इख्तलाफ पर कभी वो ऐसा नहीं करता कि अपनी बीवी पर उसने हाथ उठाया हो, कभी ऐसा नहीं करता कि बीवी पर डंडा उसने चलाया हो, बीवी पर जानवरों जैसा सलूक करता है। कभी भी नेक शौहर इस तरह नहीं करता। और लड़ाई हुई तो बात बात पर इस बात की धमकी कि मैं तुझे तलाक दे दूंगा। फरमाया नेक शौहर की निशानी यह है कि वो कभी भी अपनी बीवी पर हाथ नहीं उठाता। और नेक शौहर की तीसरी निशानी यह है कि नेक शौहर क्या करता है कि बीवी अच्छी लगी है, पसंद आई है, तो उसको अपने पास रखता है, उससे मोहब्बत करता है, उसकी जायज हाजात को, जरूरतों को पूरा करता है। और अगर बीवी पसंद नहीं, बीवी को अपने पास नहीं रख सकता, तो इज्जत के साथ क्या है, बीवी को तलाक दे देता है। ऐसा नहीं करता कि बीवी को अपने घर में रखने के लिए तैयार नहीं, बीवी के वालिदैन के घर के अंदर अपनी बीवी को भेज देता है, तलाक भी नहीं देता, दरमियान में लटकाए रखता है। तो फरमाया ऐसा शौहर जालिम है, इसने मरना है, कब्र में जाना है, अल्लाह रब्बुल इज्जत को इसने जवाब देना है। तो ऐसा ना करे। अगर पसंद है तो अपने पास रखे, अगर पसंद नहीं तो फौरन इज्जत के साथ उसको तलाक दे दे। नेक शौहर की चौथी निशानी यह है कि नेक शौहर जिस तरह अपने वालिदैन की इज्जत करता है, अपने बहन भाइयों की इज्जत करता है, अपने रिश्तेदारों की इज्जत करता है, अपने खानदान वालों की इज्जत करता है, इसी तरीके से अपनी बीवी के वालिदैन की भी इज्जत करता है, अपनी बीवी के रिश्तेदारों की भी इज्जत करता है, अपनी बीवी के खानदान वालों की भी इज्जत करता है। ऐसा नहीं कि अपने वालिदैन तो अपने वालिदैन है, अपनी क्या है खानदान तो अपना खानदान है, अपने रिश्तेदार तो अपने रिश्तेदार है, लेकिन जब मुआमला आए बीवी के वालिदैन का, बीवी के खानदान का, बीवी के रिश्तेदारों का, तो उस वक्त उनको गालियां दें, यह इंतहाई घटिया हरकत है। नेक शौहर की पांचवी निशानी यह है कि नेक शौहर का अपनी बीवी के साथ खलवत में जो गुजरे हुए लम्हात हैं, वो कभी भी अपने दोस्तों के सामने डिस्कस नहीं करता, अपने दोस्तों के सामने शेयर नहीं करता, बल्कि वो मियाँ बीवी का एक राज है, वो अपने पास उनको रखता है। बाज दफा ऐसा होता है कि शौहर अपनी बीवी के साथ गुजरे हुए लम्हात को अपने दोस्तों के सामने बयान कर देता है, या इसी तरीके से बीवी अपने शौहर के साथ गुजरे हुए लम्हात को अपनी सहेलियों के सामने बयान करती है। यह इंतहाई घटिया हरकत है। हदीस पाक में आता है, खातमुल अंबिया महबूबे किबरिया राहतुल आशिकीन मुरादुल मुश्ताकीन हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसका मफहूम यह है कल क़यामत के दिन बाज शौहर खबीस तरीन शौहर होंगे और बाज बीवियां खबीस तरीन बीवियां होंगी। हज़रत सहाबा किराम रज़ी अल्लाहु अन्हुम अजमईन ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खबीस तरीन शौहर कौन होंगे, खबीस तरीन बीवियां कौन होंगी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसका मफहूम यह है कि एक शौहर अपनी बीवी के साथ खलवत के अंदर वक्त गुजारता है, प्यार मोहब्बत की राज की बातें आपस में होती हैं, फिर उन राज की बातों को जाकर अपने दोस्तों के सामने शेयर करता है। फरमाया यह खबीस तरीन शौहर है। इसी तरीके से बीवी अपने शौहर के साथ गुजरे हुए लम्हात को जाके अपनी सहेलियों के सामने बयान करती है, तो फरमाया यह खबीस तरीन बीवी है। तो पता यह चला
کہ نیک شوہر کی پانچویں نشانی کیا ہے کہ بیوی کے ساتھ گزرے ہوئے خلوت کے اندر لمحات کا تذکرہ کبھی اپنی دوستوں کے سامنے شیئر نہیں کرتا۔ اسی طریقے سے نیک شوہر کی چھٹی نشانی یہ ہے کہ نیک شوہر کبھی بھی اپنی بیوی کے سامنے کیا ہے جہیز کا مطالبہ نہیں کرتا۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے شوہر کی اپنا بیوی کے ساتھ کوئی لڑائی جھگڑا اختلاف ہو گیا تو پھر تانے دینا شروع کر دیتا ہے، تیرے والدین نے کیا ہے فریج نہیں دی، تیرے والدین نے واشنگ مشین نہیں دی، تیرے والدین نے ٹی وی نہیں دیا، تیرے والدین نے موبائل نہیں دیا، تیرے والدین نے موٹر سائیکل نہیں دیا، تیرے والدین نے فلاں چیز نہیں دی، اپنے والدین سے فلاں چیز لے کے آؤ۔ تو جہیز کا مطالبہ کرنا یہ انتہائی گھٹیا حرکت ہے اور یہ فقیروں والی حرکت ہے۔ اور بعض شوہروں کی تو حالت یہ ہوتی ہے بیوی کے ساتھ اختلاف ہوا تو سر پکڑ کر بیٹھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کاش کہ میں کسی نواب زادی کے ساتھ نکاح کرتا، کاش میں کسی امیر زادی کے ساتھ نکاح کرتا تو آج میرے یہ کوٹھے، میرے یہ کمرے سامان کے ساتھ، جہیز کے ساتھ بھرے ہوئے ہوتے۔ تو اس طرح کا مطالبہ کرنا بھی انتہائی گھٹیا حرکت ہے۔ تو نیک شوہر کی چھٹی نشانی کیا ہے کہ وہ کبھی بھی اپنی بیوی سے جہیز کا مطالبہ نہیں کرتا۔ نیک شوہر کی ساتویں نشانی یہ ہے کہ نیک شوہر کبھی بھی اپنی بیوی کو دین کے معاملے کے اندر آزاد نہیں چھوڑتا۔ خود تو نماز کی پابندی کرتا ہے، بیوی کو نماز کا پابند نہیں کرتا، خود تو رمضان کے روزے رکھتا ہے لیکن بیوی کو روزوں کا پابند نہیں کرتا۔ ایسا نہیں بلکہ دین کے معاملے کے اندر اپنی بیوی کو بھی نماز کا پابند کرتا ہے، اپنی بیوی کو بھی نماز کا حکم دیتا ہے، اپنی بیوی کو بھی رمضان المبارک میں روزوں کا حکم دیتا ہے۔ زکوٰۃ بیوی پر فرض ہے تو اپنی بیوی کو زکوٰۃ ادا کرنے کا حکم دیتا ہے۔ چادر، چار دیواری اور پردے کی تلقین کرتا رہتا ہے۔ تو نیک شوہر کی یہ علامت، یہ نشانی ہے کہ اپنی بیوی کو کبھی بھی دین کے معاملے میں آزاد نہیں چھوڑتا۔ اسی طریقے سے نیک شوہر کی آٹھویں نشانی یہ ہے کہ نیک شوہر اپنی بیوی کی جائز ضرورتوں کو پورا کرتا رہتا ہے۔ گھر کے اندر جتنی بھی بیوی کی ضرورتیں ہیں، کپڑے ہیں، اسی طریقے سے جوتے ہیں، گھر کے کھانے پکانے کا سامان ہے، وقت پر مہیا کرتا ہے۔ ایسا نہیں گھر کی ضرورتیں وہ پوری کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اور کماتا بھی اچھا ہے اور پھر بیوی جا کر دوسروں کو گلے شکوے کرتی ہے کہ میرا شوہر کماتا بھی اچھا ہے لیکن سب سے بڑا کنجوس ہے۔ جب اپنی بیوی کی ضرورتوں کو پورا کرے گا تو پھر بیوی بھی کبھی کسی کے سامنے گلا شکوہ اپنے شوہر کا نہیں کرے گا۔ تو علماء امت نے یہ لکھا ہے جس شوہر کے اندر یہ 8 نشانیاں پائی جاتی ہے تو ایسے شوہر کی ازدواجی زندگی بھی بڑی خوشگوار ہوگی اور کبھی بیوی کسی دوسرے کے سامنے اس کا گلا شکوہ نہیں کرے گی۔ تو اللہ رب العزت ہم سب کو اپنی بیویوں کے پورے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ رب العزت ہماری ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنا دے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا